बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब्सक्राइब करें हमारे चैनल दिल से दीन की बातें, अच्छी अच्छी प्यारी प्यारी इस्लामिक वीडियो देखने के लिए। प्यारे सामईन, अल्लाह से मुंह मोड़ने वालों के साथ क्या होता है और वादा करके वादा तोड़ने वालों के साथ क्या होता है, आइए सुनते हैं मुफ्ती सलमान अजहरी का ये ज़बरदस्त बयान। सच बोलने का हुक्म फरमाया हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। पूरी 63 साला जिंदगी का एक दिन एक लम्हा किसी ने हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को झूठ न कहते हुए सुना, न किसी को मजाक में बोलते हुए सुना, कभी नहीं। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बात तो बहुत दूर की है मेरे अजीजों, जिन्होंने हुजूर की हदीसें बयान की हैं उनकी जिंदगी झूठ से महफूज है, उनकी जिंदगी झूठ से महफूज है। हजरत सैयदना इमाम बुखारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो बुखारी शरीफ हुजूर की हदीसें जमा किए हैं, झूठ से इतना एहतराज करते थे, इतना कि अगर किसी मुहद्दिस के बारे में उनको मालूम हो जाता कि जिंदगी में कभी उन्होंने मजाक में भी झूठ कहा है तो उनके पास वो हदीस सुनने के लिए भी नहीं जाते। इमाम बुखारी रज़ियल्लाहु ताला नहीं जाते। हदीसे रसूल बयान करने वालों की ये शान है कि पूरी जिंदगी उन्होंने झूठ नहीं कहा। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के अखलाक करीमाना का क्या हाल है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाहि ताला अलैह जो हदीसें जमा किए हैं बुखारी शरीफ में, कितना एहतियात, कितना एहतियात, अल्लाह की पनाह। एक बड़े मुहद्दिस के बारे में आपको पता चला कि उनके पास हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीसें हैं। इमाम बुखारी उनके पास गए कि उनकी जुबान से सुनो और अपनी किताब में हदीस लिखूं। जब गए तो वो जो बड़े शेख थे, मुहद्दिस थे, उनका नाम मशहूर था, बहुत हदीसें उनको याद हैं। इमाम बुखारी उनके पास गए तो देखा उनका घोड़ा जो है बिदक गया था, सरकश हो गया था, हाथ में नहीं आ रहा था, और वो अपने घोड़े को काबू में करने के लिए बहुत कोशिशें कर रहे थे। घोड़ा जो है हाथ में नहीं आ रहा था। उन्होंने अपना दामन यूं उठाया जैसे दामन के अंदर चारा हो, सुभान अल्लाह, बिल्कुल चारा दिखा करके अपना दामन यूं करके घोड़े को बुलाने लगे, आ आ कह के। घोड़ा करीब आता गया, करीब आता गया, चारे की आस में वो घोड़ा करीब आया। जब वो करीब आया तो आपने दामन छोड़ दिया, घोड़े की नाती पकड़ ली, रस्सी पकड़ ली। इमाम बुखारी रहमतुल्लाहि ताला अलैह वहीं से वापस होने लगे। कहा कि मैं इनसे हदीस नहीं सुनूंगा। उस मुहद्दिस ने रोका कि आप आए थे हदीस सुनने के लिए, क्यों जा रहे? कहा जो अपने घोड़े को झूठ बोल सकता है, मुझे हदीस रसूल भी झूठ बोल सकता है, मैं उससे हदीस नहीं सुनता। मेरे अजीजों, झूठ से एहतराज मुहद्दिसीन की जिंदगी में है। इमामुल अंबिया के अखलाक तो बहुत आला है, और झूठ से एहतराज करना इतना अहम है मेरे अजीजों, इतनी जरूरी बात। एक बात याद रखें, जो झूठा नहीं होता वो बहुत सुकून से सोता है, और झूठ बोलने वाले का सुकून गारत रहता है, हमेशा बेइत्मीनान रहता है। एक सच को छुपाने के लिए उसने झूठ बोल दिया, लेकिन उस झूठ की लाज रखने के लिए उसको और 100 झूठ बोलने पड़ते हैं। उसके अलावा अलग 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 गढ़ना पड़ता है। दूसरा झूठ, फिर तीसरा झूठ, फिर चौथा झूठ। ये झूठ अखलाक ज़मीमा है, गिरे हुए अखलाक में से है। और मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के अखलाक इस झूठ के अपोजिट है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के लक़ब में सादिक नाम है। क्या आपने नहीं सुना? हुजूर सादिकुल अमीन है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के अखलाक को अपनाओ मेरे अजीजों, झूठ को अपनी जिंदगी से निकालो। यहां तक कि अपने बच्चों को भी इसकी सख्ती से ताकीद करो। फारसी में हमने एक मकौला पढ़ा था, दरोग गोरा हाफिजा ना बाशत। झूठ बोलने वाले की याददाश्त कमजोर हो जाती है, बेशक बेशक, उसको याद नहीं होता। कुरान याद करने वाला हो, कोई भी किताब याद करने वाला हो, वो ये समझ ले कि झूठ बोलेगा तो उसका हाफिजा कमजोर हो जाएगा, याददाश्त सलामत नहीं रहती। झूठ एक ऐसी नहुसत है जो इंसान की जिंदगी की तमानीनत और उसके सुकून को गारत कर देती है। इसीलिए मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स आया और उसने कहा कि मेरे पास बहुत बुरी आदतें हैं, बहुत सारी, मैं बयान तो नहीं करूंगा, लेकिन मैं सब नहीं छोड़ सकता। कोई एक चीज आप बोले एक ही छोड़ूंगा, लेकिन वादा करके छोड़ूंगा। शराब पीता हूं, जुआ खेलता हूं, या जो भी काम हैं, बहुत सारी बुरी आदतें हैं
لیکن آپ ایک عادت کو بولے میں چھوڑ دوں گا، وعدہ کروں. حضور نے فرمایا پکا وعدہ کرے گا؟ اس نے کہا ہاں. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا ٹھیک ہے، آج سے تو صرف جھوٹ چھوڑ دے، آج سے صرف تو جھوٹ چھوڑ دے، جب بھی میں تجھ سے سوال کروں گا تو جھوٹ نہیں بولے گا. اس نے کہا بالکل. میں نے آپ کے ہاتھ پر ہاتھ رکھا، وعدہ کر لیا. عرب کے لوگ بڑے پکے بھی ہو جاتے تھے، کسی بات کا عزم کر لیتے تو اس پر اٹل ہو جاتے. بہت ساری برائیاں چھپی ہوئی تھیں، معلوم نہیں تھیں، لوگوں پہ ظاہر نہیں تھی. کہا دوسری نہیں چھوڑوں گا میں. کہا ٹھیک ہے، دوسری نہیں چھوڑنا، ایک جو آپ نے کہا وہی چھوڑوں گا. گھر گیا، اس کے بعد اس کی دوسری جو عادتیں تھیں، خواہ وہ شراب کی ہو یا جوے کی ہو، جیسے ہی اس عادت کے قریب جاتا اسے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا خیال آتا. کل اگر محفل میں جاؤں گا، حضور نے اگر سوال کر لیا کل شراب پیا تھا، وعدہ کر کے آیا ہوں، جھوٹ تو نہیں بول سکتا، اور سچ بولوں گا تو سب میں ذلیل بھی ہو جاؤں گا، کوڑے بھی کھانے پڑ سکتے. جوا کی طرف اگر دھیان گیا تب پھر خیال آیا کل اگر اس کے بارے میں پوچھا گیا تو کیا جواب دوں گا. جھوٹ تو نہیں بول سکتا، آج وعدہ کر کے آیا ہوں. ایک رات میں ہر برائی کا خیال کرتا رہا اور پھر میرے مصطفیٰ کا بھی خیال آتا رہا. دوسرے دن وہ سکون کی نیند سو کر آیا. بارگاہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں حشاش وشاش طبیعت تھی. جو جھوٹ نہیں بولتا وہ بہت سکون سے رہتا ہے، اس کی طبیعت میں گھبراہٹ نہیں ہوتی. حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محفل میں آیا اور جو اس نے سوچا تھا وہی سوالات حضور نے کیا بھی. کہا کل ایسا تو نہیں کہ تو نے شراب پیا؟ کہا یا رسول اللہ ہرگز نہیں پیا. جوا کھیلا تھا؟ کہا ہرگز نہیں کھیلا. جتنی برائیوں کا حضور نے پوچھا بالکل نڈر ہو کر کے سچ بات کہا اور کہا اے میرے مولا تو نے ایسا رسول بھیجا، ایک برائی کو مجھ سے چھڑایا، اس کی صدقے میں اللہ پوری برائیاں ختم ہو گئی. یہ زندگی کا معیار یاد رکھو. جھوٹ ام الخبائث ہے، برائیوں کی ماں ہے. یہاں سے بہت ساری برائیاں تمہارے اندر جڑ پکڑتی ہیں. جھوٹا آدمی منافق ہوتا ہے، نفاق اس کے دل میں آنے لگتا ہے. اسی لیے کہ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے پوچھا گیا تھا منافق کی علامت کیا ہے، اس میں پہلی علامت حضور نے فرمایا بات کرے گا تو جھوٹ بولے گا. یہاں آج لوگوں کی عادت سی پڑ گئی ہے اور قسمیں کھاتے ہیں اس پر، جھوٹ پر پھر قسم بھی کھاتے ہیں، ماں کی قسم، باپ کی قسم، خدا کی قسم، معاذ اللہ. میرے عزیزو تم یہ سوچتے ہوں گے کہ زبان سے نکلا ہے کیا ہونا کیا ہے. یاد رکھو اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن بہت سارے وہ لوگ ہوں گے جن کو صرف یہ زبان کا ٹکڑا دوزخ میں لے جا رہا ہوگا. یہ گوشت کا ٹکڑا دوزخ میں لے جا رہا ہوگا اس لیے کہ جھوٹ بولتے تھے. اور یہاں تک کہ ایک حدیث ہے اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں انسان پہلے جھوٹ بولتا ہے، پھر دوسرا بولتا ہے، پھر تیسرا جھوٹ بولتا ہے. اتنا بولتا ہے کہ اللہ کے ہاں اسے کذوب لکھ دیا جاتا ہے، یعنی جھوٹا لکھ دیا جاتا ہے. اور ایک بندہ ہے جو سچ بولتا ہے اور سچ پر قائم رہتا ہے، ڈٹا رہتا ہے، اللہ کے ہاں وہ ہمیشہ کے لیے سچا لکھ دیا جاتا ہے. تمہارے اندر ہے اختیار ہے، تم کیا کرنا چاہو گے، کون سی خصلت اپنانا چاہو گے. اور جھوٹ دوزخ کی طرف لے جاتا ہے، سچ جنت کی طرف لے جاتا ہے. یہ اخلاق ہیں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے کہ پوری زندگی پاک کبھی آپ نے زبان سے جھوٹ کا لفظ تک نہیں نکالا. اور وعدہ خلافی، میں اخلاق گناتا جاؤں گا میرے عزیزوں. اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اخلاق کی کریمانہ بہت اعلیٰ ہیں، بہت اعلیٰ ہیں. جس میں ہلکا سا بھی نقص ہو، عیب ہو، وہ حضور کی زندگی میں آیا ہی نہیں. سبحان اللہ. تیرے تو وصف عیب تناہی سے ہیں بری. اعلیٰ حضرت نے فرمایا تیرے تو وصف عیب تناہی، کہتے ہیں بہت ہلکا عیب، عیب تناہی، بہت ہلکا عیب جس کو برا کہا جا سکتا ہے وہ بھی حضور کی زندگی میں نہیں آیا. تیرے تو وصف عیب تناہی سے ہیں بری، حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے. آقا آپ کی زندگی پاک میں ایک ہلکا سا سوئی کے ناکے کے برابر بھی برا اخلاق آیا نہیں، کوئی بری عادت نہیں آئی. بری عادتیں جس کو آج بھی برا کہا جاتا ہے وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کبھی نہیں سنو گے. آپ سچ کے پیکر تھے، وعدہ وفائی میں مکمل